बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मन गश्शा फलैसा मिन्ना, जो धोखा दे वो हम में से नहीं। बुज़ुर्ग और दोस्तों, जब हम गौर करेंगे तो ये छोटी छोटी हदीसें हमारी ज़िंदगी में काम आने वाली, बहुत ही नसीहत हासिल करने वाली, सबक आमोज़ हदीसें हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारी भलाई के लिए, हमारी खैर खाई के लिए, सारी इंसानियत की भलाई और खैर खाई के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इतनी कारआमद बातें बताई हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इतनी अच्छी अच्छी बातें बताई हैं कि अगर हम उन एक हदीस पर गौर कर लें और उस पर अमल कर लें तो हमारी ज़िंदगी में इनकलाब आ जाएगा, हमारी ज़िंदगी संवर जाएगी, हम इस दुनिया में भी कामयाब हो जाएंगे और आखिरत में भी कामयाब होंगे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मन गश्शा फलैसा मिन्ना, जो धोखा दे वो हम में से नहीं हो सकता। तो मुसलमान और मुस्लिम और मोमिन की पहचान यही है और उसका शेवा ये होना चाहिए कि वो किसी को धोखा ना दे, वो दगाबाजी ना करे, किसी को भी धोखाधड़ी से धोखा में मुब्तला ना करे। जब कोई बात कहे, जब किसी पर किसी चीज़ का वादा करे तो उस वादे की ख़िलाफ़ वर्जी ना करे और उसे धोखा ना दे। धोखा देना एक ये भी होता है कि बाज़ ताजिर हजरात क्या करते हैं, अपने सामान को बेचने के लिए, जैसे खाने की चीज़ें जो होती हैं, चावल हो, गेहूँ हो, उसमें वो अंदर से पानी मिला देते हैं ताकि वज़न में भारी हो जाए और ऊपर से गल्ले को ढक देते हैं, ऊपर से सूखे हुए गल्ले उस पर डाल देते हैं ताकि लोगों को पता ना चले। तो ये बेवकूफ़ बना रहे हैं, ये धोखा दे रहे हैं, ये भी धोखा है। अगर हम किसी से कोई सामान लेते हैं, कोई चीज़ लेते हैं और उसके बाद उसका सामान वापस नहीं करते और धोखा दे देते हैं उसके सामान को वक्त पर ना लौटाना, ये भी धोखा है। तो बुज़ुर्गों और दोस्तों, मुसलमान का शेवा ये नहीं है, अपनी ज़ुबान का पक्का हो। मुसलमान कभी झूठ नहीं बोल सकता, मुसलमान दगाबाजी नहीं कर सकता। आज हम सिर्फ़ नाम के मुसलमान रह गए हैं। हमारी नज़र सिर्फ़ दुनिया के एक्टरों पर होती है, फ़ैशन पर हमारी नज़र होती है और बड़े बड़े सरमायादारों पर हमारी नज़र होती है। अगर हम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की छोटी छोटी बातों पर, हम इन छोटी छोटी हदीसों पर अगर हम अमल कर लें तो बुज़ुर्गों और दोस्तों, हमारी ज़िंदगी में इनक़लाब आ जाएगा, हमारी ज़िंदगी संवर जाएगी। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इंसानियत की बातें बताई हैं, खैर खाई और भलाई की बातें बताई हैं कि हम किसी को धोखा ना दें, किसी को धोखा ना दें। अगर किसी को आपने कहीं बुलाया है, कोई वक्त दिया है और वक्त फ़िक्स और मुकर्रर किया है और उस वक्त पर आप अगर नहीं पहुंचेंगे तो ये भी धोखा देना हुआ। तो बुज़ुर्गों और दोस्तों, अपनी ज़िंदगी को खुशगवार बनाएं, अल्लाह और उसके रसूल को राज़ी करके हम इस दुनिया में भी कामयाब हो सकते हैं और आखिरत में भी कामयाब हो सकते हैं। अगर हम इन बातों पर तवज्जो नहीं देंगे और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़े को छोड़कर गैरों के तरीक़े पर भागेंगे, गैरों के तरीक़े को नाफिज करेंगे अपनी ज़िंदगी में, गैरों के तरीक़े को लागू करेंगे अपनी ज़िंदगी में, तो हम कभी भी फलाह नहीं पा सकते, हम कभी भी भलाई हमें नहीं मिल सकती, हम कभी भी निजात नहीं पा सकते। इस दुनिया में भी और आखिरत में भी हम ज़लील व ख़ार और रुसवा होंगे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक एक सुन्नत पर अमल करने से हमारी कामयाबी है। तो ज़रूरत इस बात की है कि इन हदीसों को याद करना भी बड़ी फ़जीलत और सवाब का काम है। तो हम इन छोटी छोटी हदीसों को ख़ुद याद करें और अपने बच्चों को भी याद कराएं ताकि उनकी ज़िंदगी में भी इनक़लाब पैदा हो, ताकि वो भी अभी बचपन ही से अपने कैरेक्टर को सुधारें, अपनी आदत को सुधारें और वो एक अच्छे इंसान, एक अच्छे मुसलमान बनने की कोशिश करें। तो ये हमारे माँ बाप के ऊपर भी ज़िम्मेदारी है, फ़रीज़ा है कि अपने छोटे नौनिहाल बच्चों को ऐसी तालीम व तरबियत दें कि वो बचपन से ही अपनी बुनियाद को मज़बूत कर लें और बड़े होने तक वो मुसलसल और पूरा जिस्म उनका ईमान वाला बन जाए, पूरा मुकम्मल ईमान वाला बन जाए। वो जब ही होगा जब हम बचपन से ही अपने बच्चों की अच्छी तरबियत करेंगे,
اسلامی ماحول میں انہیں ڈھالنے کی کوشش کریں گے تبھی یہ کام ہو سکتا ہے۔ تو بزرگوں اور دوستوں، آج جو دنیا میں اتنی برائیاں پھیل رہی ہیں وہ کیوں؟ ہم نے اس میں ہمارا بھی حصہ ہے کہ ہم اپنے بچوں کو اتنا چھوٹ دے دیتے ہیں، ہم اپنے بچوں کو اتنا آزاد کر دیتے ہیں کہ ان کے جی میں جو آتا ہے اپنی مرضی میں اپنی خواہش کے مطابق وہ کام کرتے ہیں، اسلام کے طریقے کو پس پشت ڈال دیتے ہیں، اسلام کے احکامات کو چھوڑ دیتے ہیں، اللہ اور اس کے رسول کے فرمان کو نظر انداز کر کے وہ سمجھتے ہیں کہ ہم دنیا میں کامیاب ہو جائیں گے، وہ سمجھتے ہیں کہ دنیا میں ہماری شہرت ہو جائے گی، وہ سمجھتے ہیں کہ ہمارا نام ہو جائے گا، ہم دولت مند ہو جائیں گے۔ وہ ان کی بھول ہے۔ جو شخص بھی اسلام سے ہٹا، اسلام کے طریقے سے ہٹا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو ٹھکرایا، وہ اس دنیا میں بھی ذلیل و خوار ہوگا اور آخرت میں بھی ذلیل و رسوا ہوگا۔ تو بزرگوں اور دوستوں، ہمارے اوپر، ہمارے ماں باپ کے اوپر یہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ اپنے بچوں کی اچھی تعلیم و تربیت دیں، اچھی تربیت کریں اور ان کے بچپن سے ہی انہیں اس بات پر گامزن کریں، اس بات کی تلقین کریں کہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے سے ہٹ کر ایک انچ بھی تم زندگی نہیں گزارو گے، تمہیں ہر حال میں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر زندگی گزارنا ہے، جبھی کامیاب ہوگے۔ اگر ایسا نہیں کرو گے تو تم چاہتے ہو کہ ہم کامیاب ہو جائیں گے غیروں کو خوش کر اور غیروں کے مفاد میں بول کر، اسلام سے ہٹ کر، اسلام کے طریقے کو چھوڑ کر اور غیروں کو خوش کر کے ہم اس دنیا میں کامیاب ہو جائیں گے۔ ہو سکتا ہے کچھ دیر کے لیے تمہیں واہ واہی مل جائے، ہو سکتا ہے کچھ دیر کے لیے تمہاری شہرت ہو جائے، ہو سکتا ہے تمہارے پاس روپے دولت کے انبار ہو جائیں، لیکن کب تک؟ جب تک یہ زندگی ہے۔ آنکھ بند ہوئی، کوئی نہیں جانتا کب اللہ رب العزت اپنے پاس بلا لے، تو تمہیں توبہ کرنے کی بھی توفیق حاصل نہیں ہوگی۔ پھر کیا ہوگا؟ تمہارے کون کام آئیں گے اللہ کے یہاں؟ اللہ کے یہاں کون سفارشی ہوگا؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی تم رسوا کر دو گے، اللہ رب العزت کے احکام کو ٹھکرا کر کے خود ذلیل و خوار ہوگے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تمہاری کیسے سفارش کریں گے؟ جو شخص اسلام سے ہٹ کر مرتد ہو جائے، اسلام کے طریقے کو چھوڑ کر غیروں کو طریقے کو اپنا لے اور غیروں کے مذہب میں چلا جائے اور اس میں یہ سمجھتا ہے کہ ہم کامیاب ہو جائیں گے، ہماری شہرت ہو جائے گی، مال و دولت کے انبار ہمارے پاس ہو جائیں گے، تو بزرگوں اور دوستوں یہ بھول ہے۔ تو آج سے جو ارتداد کا ماحول پھیل رہا ہے، اس میں ہم اپنے بچوں کی تربیت کریں اور ماں باپ کے اوپر یہ اولین فریضہ ہے اور ان کی ذمہ داری ہے کہ اپنے بچوں کی اچھی پرورش کریں۔ آج رونا روتے ہیں جب بچے غیر مذہب میں چلے جاتے ہیں، تو وہ رونا روتے ہیں کہ ہمارے بچے غیر مذہب میں چلے گئے۔ وہ کیوں ہوا؟ آپ کی بھی غلطی ہے، کیونکہ آپ نے تعلیم و تربیت کے نام پر اپنے بچوں کو آزاد چھوڑ دیا۔ کبھی آپ اس کی خیریت نہیں لیتے کہ ہماری بچی کہاں جاتی ہے، کس کے ساتھ جاتی ہے۔ یہ آپ کے اوپر ذمہ داری ہے، اور آپ اسے ایسے اسکول میں پڑھائیے جہاں پردے کا ماحول ہو، جہاں اسلامی شریعت میں بچیاں پڑھتی ہوں۔ یہ ذمہ داری ہے، اور شروع سے آخر تک اس کی نگرانی کیجیے۔ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات سے اسے واقف کرائیے، روشناس کرائے۔ یہ ہماری ذمہ داری ہے، جبھی جا کر ہم کامیاب ہوں گے، صحیح مسلمان رہیں گے اور ایمان کو بچا کر اس دنیا سے بھی لے جا سکیں گے اور اللہ اور اس کے رسول کو خوش کر سکیں گے۔ اگر ایسا نہیں ہوا تو بہت ہی برا ہوگا اور ہم ذلیل و خوار اور رسوا ہوں گے، اس دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی، اور ہمارا کوئی پرسان حال نہیں ہوگا۔ تو بزرگوں اور دوستوں، ایسی باتوں ان باتوں پر اللہ رب العزت ہم تمام لوگوں کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ یہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ جب ہم کوئی اچھی بات سنیں تو ہم اپنے دوست، احباب، رشتہ داروں کو بھی بتائیں، کیونکہ نیکی میں وہ بھی شامل، ہم بھی شامل ہو جائیں، آپ بھی شامل ہو جائیں۔ تو اس کے بارے میں، اس بات کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثیں آپ جتنی بھی جانتے ہیں دوسروں تک ضرور پہنچائیں، تاکہ اس کار خیر میں آپ کا بھی حصہ ہو۔ اللہ رب العزت توفیق سے نوازے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ۔